मसीह यीशु के अजीम जलाली और पुरफजल नाम में आप सबों को मेरी तरफ से इस्लाम कबूल हो। मसीह यीशु के जिंदा पाक कलाम में से हमारे लिए आज की तिलावत जो कि हमारी रूहों के लिए खुदावन ने गज़ा मेरे ज़रिए से आप तक पहुंचाने के लिए कहा है। हमारे लिए आज की तिलावत मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान उसका 10वां बाब और उसकी 32वीं और 33वीं आयत। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान उसका 10वां बाब उसकी 32वीं और 33वीं आयत। और खुदावंद के पाक कलाम में कुछ यूं मरकूम है, बस जो कोई आदमियों के सामने मेरा इकरार करेगा मैं भी अपने बाप के सामने जो आसमान पर है उसका इकरार करूंगा, मगर जो कोई आदमियों के सामने मेरा इनकार करेगा मैं भी अपने बाप के सामने जो आसमान पर है उसका इनकार करूंगा। आमीन। यहाँ पर खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत। आमीन आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। सो मेरे अजीजों, आज जिस विर्द की तलावत हमने सुनी मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत खुदावंद यीशु मसीह जो आज हमें सिखाना चाह रहे हैं, उसमें जो हमारा आज का टॉपिक होगा वो ये होगा कि हम मसीह को कबूल करते हैं या रद्द करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो मेरे साथ रिपीट कीजिएगा कि क्या हम मसीह को कबूल करते हैं या रद्द करते हैं। आज हम अपनी जिंदगियों में इस चीज को गौर करने की कोशिश करेंगे। हम देखते हैं कि मुकद्दस मत्ती की मार्फत खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि जो कोई आदमियों के सामने मेरा इकरार करेगा। अब इकरार किस चीज का किया जाता है? इकरार करना मतलब किसी चीज को एक्सेप्ट कर लेना, एडमिट कर लेना, मान लेना। जिस चीज की आप इबादत करते हो वो चीज मान लेना, यानी जो काम आप करते हो जिसकी पैरवी आप करते हो उस चीज को एडमिट कर लेना, उस चीज का इकरार करना, उस चीज को मान लेना। हम आज देखेंगे कि मसीह का इकरार हमने कैसे करना है और मसीह को रद्द हम किस तरह से कर रहे हैं। हम देखते हैं, सबसे पहले तो हमने देखना है कि मसीह क्या है। जिस पॉइंट ऑफ व्यू की तरफ आज मैं आपको लेके जाना चाह रहा हूं, सबसे पहले उसकी तरफ गौर करेंगे कि मसीह क्या है और कैसे हमने उसका इकरार करना है और कैसे हम उसको रद्द करते हैं। सो मेरे साथ निकालिए मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान उसका पहला बाब, उसकी पहली 2 आयत और उसके बाद हम उसकी 14वीं आयत को पढ़ेंगे। सो जो निकाल दे वो खुदावंद के कलाम को पढ़ने में हमारी रहनुमाई कर दे। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की इब्तिदा में खुदा के साथ था, पहली 2 आयत। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था, यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। और इसके साथ ही हम 14वीं आयत को भी पढ़ेंगे। और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से ममूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। शुक्रिया शाहिद भाई। अब खुदावंद यीशु मसीह क्या है? मुकद्दस यूहन्ना की अंजील में जब हम इन वर्सेस को जो आज हमने पढ़ी इनकी तलावत करते हैं तो इनसे हमें पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह जो खुदा का बेटा है वो खुदा का असल में कलाम है, वो खुदा की बातें हैं, खुदा का कलमा है। यानी खुदा का ये कलाम जो हमारे घरों में मौजूद है, मोबाइल में ऐप की शक्ल में मौजूद है, ये बातें जो खुदा की हैं यही खुदावंद यीशु मसीह है, यही खुदा का बेटा है। जो उसकी बातें हैं वही खुदा का बेटा है, वही खुदा है, वही जो उसका कलमा है वही खुदा है, वही खुदावंद यीशु मसीह है। आज हमने ये देखना है कि हम इसका इकरार कैसे करते हैं। अगर हमारी जिंदगियों में खुदावंद का कलाम मौजूद है, अगर हम खुदावंद के कलाम को सुनते हैं, पढ़ते हैं, उस पर अमल करते हैं, उसको अमली जामा पहनाते हैं, उस खुशखबरी को फैलाते हैं, तो हम मसीह का इकरार करते हैं। इकरार करना ये नहीं कि आप किसी को कह दे कि मैं मसीही हूं, मैं खुदा की पैरवी करता हूं, मैं उस पर ईमान ले आया हूं, मैं बपतिस्मा ले लिया है, पाक रूह मेरे अंदर काम कर रहा है तो मैं इसका इकरार कर रहा हूं। ठीक है, ये एक दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू है जो आप किसी को दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहे हैं, लेकिन हमने रूहानी बनना है, नफसानी नहीं बनना। लोगों को अगर कोई बात बतानी है तो वो भी रूहानी बन के बतानी है, क्योंकि खुदावंद के कलाम में खुदावंद यीशु मसीह जो बातें करते थे, शागिर्द और लोग तो उसको दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते थे, लेकिन असल में खुदावंद यीशु मसीह तो उनसे रूहानी बातें करते थे। आज जब खुदावंद यीशु मसीह वहां पर कह रहा है, मत्ती की इंजील में कह रहा है कि बस जो कोई आदमियों के सामने मेरा इकरार करेगा मैं भी अपने
میں بھی اپنے باپ کے سامنے جو آسمان پر ہے اس کا اقرار کروں گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ اگر تم آدمیوں کے سامنے میرا نام لینے سے شرماؤ گے نہیں, آدمیوں کے سامنے تمہارے اندر میرا کلام نظر آئے گا, آدمیوں سے تم خدا کے لوگوں سے خدا کا کلام شیئر کرو گے, تمہاری باتوں میں خدا یسوع مسیح ہوں گے, تمہارے کردار میں خدا یسوع مسیح ہوں گے, تو یہ مسیح کا اقرار ہے. اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑ رہی ہے کہ ہم مسیح کو ہر روز, ہر پل, ہر لمحہ اپنی زندگیوں میں رد کرتے ہیں. کیونکہ جب خدا ان کا کلام ہمارے اندر نہیں ہے تو مسیح یسوع کا ہم اقرار کیسے کریں گے؟ اقرار کرنے کے لیے پہلے اس شخص کو تو جاننا ضروری ہے جس کا ہم نے اقرار کرنا ہے. اس بات کو تو جاننا ضروری ہے کہ ہم نے کس بات کا اقرار کرنا ہے, کس بات کو ایکسپٹ کرنا ہے. آج ہمیں نامی مسیحی نہیں بننا. ہم سب چرچز جاتے ہیں, چرچز میں جاتے ہیں, کنونشنز اٹینڈ کرتے ہیں, عبادات اٹینڈ کرتے ہیں, جس سے ہم یہ تو پروو کر دیتے ہیں کہ ہم مذہبی, ہم کرسچن ہیں. لیکن اقرار کہاں ہے؟ مسیح تو ہم سے اقرار چاہتا ہے. مسیح تو کہہ رہا ہے کہ آدمیوں کے سامنے میرا اقرار کرو, اور ساتھ میں مسیح ہمیں ایک بات بتایا جا رہا ہے کہ پھر وہ ہماری بھی شفاعت کرے گا. کیونکہ خداوند یسوع مسیح آسمان پر گیا ہے, زندہ خدا کی داہنی طرف بیٹھا ہے. تو مکاشفہ کی انجیل میں مکاشفہ میں لکھا ہے کہ وہ ہماری وہاں پر شفاعت کرے گا باپ سے کہ یہ میرے لوگ ہیں, اس نے میرا اقرار کیا تھا, اس نے میرا اقرار کیا, اس نے آدمیوں کے سامنے میرا اقرار کیا, نہ کہ شرمندہ ہوا. دنیا میں بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ لوگ ڈر کر اپنا مذہب چینج کر لیتے ہیں, مسیحیت کو چھوڑ دیتے ہیں. آج ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم مسیح کو رد کیوں کرتے ہیں. یہ تو ہم نے دیکھ لیا کہ جب ہم خداوند کے کلام پر عمل نہیں کرتے تو ہم خداوند یسوع مسیح کو رد کرتے ہیں, اور جب اس پر عمل کرتے ہیں تو مسیح کا اقرار کرتے ہیں. تو اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم اس کو رد کرتے کیوں ہیں. سو میرے ساتھ نکالیے عبرانیوں کے نام پولس رسول کا خط, عبرانیوں کے نام پولس رسول کا خط, اس کا 4 باب اور اس کی 2 آیت. سو جو نکال لے وہ پڑھنے میں ہماری رہنمائی کرے. کیونکہ ہمیں بھی انہی کی طرح خوشخبری سنائی گئی, لیکن سنے ہوئے کلام نے ان کو اس لیے کچھ فائدہ نہ دیا کہ سننے والوں کے دلوں میں ایمان کے ساتھ نہ بیٹھا. آمین, خدا ان کا شکر ہو. اب ہم مسیح کو رد کیوں کرتے ہیں؟ ہم خدا ان کا کلام بھی سنتے ہیں, ہم بائبل کو پڑھتے بھی ہیں, کیونکہ ہمارے اندر ایمان کی کمزوری ہے. ہمارا ایمان مضبوط نہیں ہے. ہمارے ایمان جب کمزور ہوتا ہے تو ہمارے دلوں میں جو خدا کا کلام ہم سنتے ہیں اگر چوٹ بھی کرتا ہے تو وہ شیطان چرا کر لے جاتا ہے. وہ کلام ہماری زندگیوں سے دور چلا جاتا ہے اور ہم پھر سے وہی دنیاوی زندگی گزارنے لگ پڑتے ہیں. تو میرے عزیزوں, ہم نے مسیح کا اقرار کرنا ہے, مسیح کو رد نہیں کرنا, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارا ایمان مضبوط ہو اور ہم مسیح کے کلام کو ایمان کے ساتھ اپنے دل میں جگہ دینے والے ہوں, اس کی خوشخبری کو, اس کے صلیب کے پیغام کو, اس کی نجات کو ایمان کے ساتھ اپنی زندگی میں ایکسپٹ کرنے والے ہوں, تاکہ ہم مسیح کا اقرار کرنے والے ہوں. اور جب خدا یسوع مسیح آئے تو وہ ہمیں بادلوں پر ملے, ہم بھی اس کا اڑ کر استقبال کرنے والے ہوں, اور وہ باپ سے ہماری شفاعت کرنے والا ہو, اور ہم خدا یسوع مسیح کے ساتھ قوموں کا انصاف کرنے والے ہوں. آمین. سو آج ہم نے اپنی زندگیوں میں دیکھنا ہے کہ ہم کہاں کہاں مسیح کو رد کرتے ہیں, اور ان باتوں کو چھوڑنے کی کوشش کرنی ہے کہ ہم مسیح کا ہر پل, ہر لمحہ اقرار کرنے والے ہوں, نہ کہ اس کو رد کرنے والے ہوں. ہم اس کو قبول کرنے والے ہوں. ہم چند سیکنڈز کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں گے, اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور ٹوٹل فوکس اپنے آپ کی طرف لگائیں گے, اور خداوند سے کہیں گے کہ آج تو ہم سے بول اور ہمیں بتا کہ ہم کہاں کہاں تجھے رد کرتے ہیں اور کہاں کہاں ہم تجھے قبول کرتے ہیں, اور کہاں کہاں ہمیں ضرورت ہے کہ خداوند ہم تجھے قبول کریں. کیونکہ خداوند کہتا ہے کہ تم آدمیوں کے سامنے میرا اقرار کرو, تاکہ میں بھی آسمان پر اپنے باپ سے تمہارا اقرار کروں. ہمیں رد کرنے والا نہیں بننا. ہم جانتے ہیں کہ جب خدا یسوع مسیح کلام سناتے تھے تو بہت سارے لوگ اس کلام کو رد بھی کرتے تھے, لیکن ہم نے ان کے جیسا نہیں بننا.
हमने आज से खुदा यीशु मसीह को कबूल कर लेना है और उसको रद्द नहीं होने देना। जब हम उसके कलाम पर अमल नहीं करते तो हम उसको रद्द करते हैं। अपनी जिंदगियों में फोकस करें, गौर करें आज कि कहाँ कहाँ आप कमजोर हैं। खुदावंद आपको बरकत देना चाहता है, वो जोर देगा आपको। बस आप खुदावंद से कहने वाले बने कि खुदावंद आज मैंने अहद कर लिया है कि मैंने आज तुझे कबूल करना है, और जहाँ जहाँ मैं तुझे रद्द करता हूँ तो मुझे माफ़ कर, मुझे फजल बख्श, मुझे तौफीक दे कि मैं तुझे रद्द ना करने वाला हूँ। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हम सबों को बड़ी बरकत दे। आमीन। खुदावंद का शुक्र। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया।